जुर्म की तारीफ ज़ाब्ता फौजदारी क्रिमिनल प्रोसीडिंग कोड के सेक्शन नंबर 4 और सेक्शन नंबर 44 और पाकिस्तान पेनल कोड के सेक्शन 40 में इसकी जुर्म की तारीफ की गई है। जुर्म और माशरा का आपस में दामन और चोली का बंधन है। दुनिया में जुर्म होता है मगर जुर्म करने वाले को सजाएं मिलती हैं। जिन कौमों को और जिन रियासत में मुजरिमों को सजाएं मिलती हैं और मिलती हुई नजर आती हैं, वो माशरा तरक्की करता है। आप असलम परवेज को यूट्यूब चैनल और फेसबुक में देख रहे हैं। अगर आप भी हमारे मेंबर बनना चाहते हैं तो आप हम कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें दीजिए। हम आपसे राब्ता करेंगे ताकि हम और आप मिलकर अपने माशरे को जुर्म से पाक करने की कोशिश करें, जो हम कर सकते हैं, जो आप कर सकते हैं। यकीनन हम बड़े पैमाने पे कुछ नहीं कर सकते, लेकिन निजाम की तब्दीली में इल्म को, टेक्निकी इल्म को, फन्नी इल्म को, जरूरी इल्म को, जो हमारे जिंदगी में हमें पेश आती है, ऐसे उलूम को हम और आप मिलकर माशरे तक पहुंचा सकते हैं इस टेक्नोलॉजी के जरिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जुर्म की तारीफ ज़ाब्ता फौजदारी के सेक्शन नंबर 4 यानी क्रिमिनल प्रोसीडिंग कोड के सेक्शन नंबर अंडर सेक्शन 4 और ज़ाब्ता फौजदारी के सेक्शन अंडर सेक्शन नंबर 44 में बयान की गई है और इस जुर्म की मजीद तशरीहात, इस जुर्म को मजीद इन डिटेल में बयान की गई है ताज़ीरात पाकिस्तान के सेक्शन नंबर 40 में। ताज़ीरात सेक्शन पाकिस्तान यानी पाकिस्तान पेनल कोड अंडर सेक्शन 40 में भी इसकी डिटेल बयान की गई है। कोई फेल, कोई अमल, कोई एक्शन या कोई तर्क अमल, कोई तर्क फेल, कोई तर्क एक्शन यानी तर्क माने नहीं करना, छोड़ दिया, नहीं किया, अगर कानून में मना हो ना करना, ये काम आप नहीं कर सकते और ये काम आप कर सकते हैं। अगर ये दोनों चीज वाजे हो, मना किया गया हो वो भी वाजे और करने की इजाजत दी गई हो वो भी अगर वाजे हो, तो इसका करना जुर्म होगा। अगर मना किया गया है और हम कर रहे हैं, अगर करने को कहा गया है और हम नहीं कर रहे हैं, तो ये दोनों जुर्म है। और वो भी अगर राइजुल वक्त कानून यानी आपके मुल्क में उसका कानून हो। ये नहीं कि 4 आदमी ने मिलकर के एक फैसला किया कि हम ये काम नहीं करेंगे, तो ऐसा नहीं है, उसके लिए कानून हो। जब कानून होगा उसमें मना किया गया हो या इजाजत दी गई हो और करने के लिए फोर्स किया गया हो। जैसे आप कहीं नौकरी करते हैं तो आपकी जिम्मेदारी दी गई है कि आप ये काम करेंगे, नहीं करेंगे तो वो जुर्म है। उसी तरह अगर आपको बताया गया है कि ये काम आप नहीं करेंगे, क्या काम, जो भी काम को मना किया गया हो, मैं एक चीज बोलकर आइसोलेट नहीं करूंगा, जो काम करने को आपको मना किया गया हो, जैसे कानून को तोड़ने की, कहीं दंगा फसाद करने को, फैलाने को मना किया गया हो, तो आप उसको नहीं करेंगे तो जुर्म के मुर्तकिब होंगे यानी मुजरिम कहलाएंगे। ये इसकी क्या है, अंडर सेक्शन 4 और अंडर सेक्शन 44 और ताज़ीरात पाकिस्तान का अंडर सेक्शन 44 में इसको तफसील से बयान की गई है। ये कानून है। और एक है समाजी बुराई। समाज में हम झूठ बोलते हैं, समाजी बुराई, समाज में हम
غلط کام کرتے ہیں، اگر اس کا قانون نہیں ہے، کچرا ہم نے اپنا کچرا آپ کے دروازے پہ، آپ کا کچرا ہمارے دروازے پہ ہم نے پھینک دیا، یہ سماجی برائی بھی ہے، اس کو سماج سزا دیتی ہے۔ کوئی شخص بدتمیزی کرتا ہے، کسی کا اخلاق صحیح نہیں ہے، کوئی مسکرا کر کے بات کرتا ہے تو وہ اس کو عداوت کے ساتھ جواب دیتے ہیں، تو ایسے معاملے کو، ایسی چیزوں کو سماجی کرائم کہتے ہیں، یعنی سوشل کرائم کہتے ہیں، یعنی سوسائٹی میں ان باتوں کو پسند نہیں کی جاتی ہے۔ جن باتوں کو سوسائٹی میں برا سمجھا جاتا ہے لیکن اس پہ قانون سازی نہیں ہوئی ہے تو اس پر عدالت تو اس کو سزا نہیں دے گی، لیکن معاشرہ اگر پائسٹ لوگوں کا ہو، معاشرہ اگر اچھے لوگوں کا ہو، دوست اگر اچھے لوگ ہوں، استاد اور اسکول اگر اچھے لوگوں پر مشتمل ہو تو معاشرہ اس کو اچھا نہیں سمجھے گی، معاشرہ اس کو سزا دیتی ہے، کبھی بائیکاٹ کر کے، کبھی گفتگو نہ کر کے، کبھی ان کو محلے بدل، ملک بدل کر کے۔ یہ اس قسم کی دو قسم کی یہاں پہ ہم جرم کو لے کر، ایک سماجی جرم، ایک ریاستی جرم۔ ریاستی جرم کی سزا سرکار دیتی ہے اور سماجی جرم کی سزا آپ کا سماج، آپ کا معاشرہ، آپ کی سوسائٹی دیتی ہے۔ جرم کا تعلق فرد کے لحاظ سے ہوتا ہے، ہر ایک کا الگ الگ جرم، ہر ایک الگ الگ جرم کرنے والا ہر شخص الگ الگ ہوتا ہے یا الگ الگ جرم کیا ہو اس نے، یعنی جب یہ جرم کسی انسان سے سرزد ہو تو یہ جرم کہلائے گا، لیکن اگر گائے نے، بھینس نے کسی کے کھیت میں جا کر کے کچھ نقصان پہنچا دیا تو یقیناً یہ ایک ایسا جرم ہے جو سماجی جرم ہے، یا ہم ایسا جرم نہیں ہے کہ ہم گائے کو اٹھا کر کے جیل میں ڈال دیں۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ گائے کے مالک کو اس کا جرمانہ دینا پڑے گا اگر قانون ریاست میں موجود ہے تو، لیکن اگر ٹڈی دل نے کوئی نقصان پہنچایا تو آپ ٹڈی دل کو سزا نہیں دے سکتے، نہ اس کا کوئی مالک ہے کہ آپ مالک کو جا کر کے پکڑیں گے اور اس کو پابند سلاسل کریں گے، کورٹ پروسیڈنگ میں لے کر آئیں گے، ڈیمیجز کلیم کریں گے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے جرم کا تعلق انسان سے ہے، اسی طرح مجرم کا لفظ بھی انسان ہی کے لیے مخصوص کیا گیا ہے۔ دوسری جانب اس جرم کا ارتکاب، کوئی بھی ایک جرم کا ارتکاب یعنی کر چکا ہو جرم، خواہ جاندار سے کیا جائے یا بے جان سے کیا جائے، زندہ انسانوں سے کیا جائے، زندہ جانوروں کے ساتھ کیا جائے یا بے جان چیزوں سے کیا جائے، اس کو جرم ہی تصور کیا جائے گا۔ ان دونوں چیزوں کو جرم ہی تصور کیا جائے گا۔ خواہ جاندار کے ساتھ آپ نے کوئی ظلم زیادتی کی ہے وہ جرم ہوگا، خواہ غیر جاندار کے ساتھ آپ نے ظلم زیادتی کی ہے وہ بھی جرم ہوگا۔ اس کی آگے ہم تفصیل بیان کریں گے۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر آئندہ آنے والی ویڈیو بھی آپ کو ملتی رہے، آنے والی نیو ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں ہمارے ساتھ معاشرے کی فلاح و بہبود میں حصہ لیں، معاشرے کو تکنیکی فنی تعلیم دے تو آپ ہمیں کامنٹ باکس میں رائے دیجئے، ہم آپ کامنٹ باکس کے ذریعے جڑ جائیے، اپنا اور اپنے حقوق اور فرائض کا خیال رکھیے۔ اسلام پرویز کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔